पार्लियामेंट में पार्लियामानी पार्टी बना सकते हैं जी जी, लेकिन वो रिजर्व सीट के हकदार नहीं होंगे। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तों की हकदार नहीं। सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों के फैसले पर नजरसानी केस के दौरान जस्टिस जमाल खान मंदुखेल के रिमार्क्स। मुतासरा खवातीन अरकान के वकील मखदूम अली खान ने बताया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया। जस्टिस मुसरत हिलाली ने पूछा, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने मखसूस नशिस्तों पर कैसे दावा किया? जो जमात पार्लियामेंट में ना हो उसमें कैसे आज़ाद लोग शामिल हो सकते हैं? आज़ाद अरकान इस जमात को ज्वाइन कर सकते हैं जो पार्लियामेंट में मौजूद हो। जजेस के तबादलों में 4 मराहिल पर अदलिया की मंजूरी लाजमी है। अगर किसी एक मरहले पर भी इनकार हो जाए तो तबादला मुमकिन नहीं। जजेस के तबादलों से मुताल्लिक केस में सुप्रीम कोर्ट के जजेस के रिमार्क्स। जस्टिस शकील अहमद ने कहा कि अगर मुल्क में जजेस की एक मुश्तरका सीनियरिटी लिस्ट हो तो तनाज़ात खत्म हो सकते हैं। कराची बार के वकील फैसल सिद्दीकी ने दलाइल दिए कि जजेस की सीनियरिटी लिस्ट दहाइयों में बनती है। सीनियरिटी लिस्ट एग्जीक्यूटिव के जरिए तब्दील करना गासिबाना है। The macroeconomic stability that has been achieved in Pakistan. I'm not going to go through the numbers because as practitioners you know those numbers very well. But I've always said macroeconomic stability is not an end in itself, it's a means to an end. At the speed with which this has happened and the levels that we have achieved. तनख्वाहदार तबके पर बोझ कम कर रहे हैं। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने खुशखबरी सुना दी। तकरीब से खिताब में कहा कि पाकिस्तान मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम की तरफ गामज़न है। टैक्स निज़ाम और तवानाई समेत दीगर शोबों में इस्लाहात लाई जा रही हैं। FBR में डिजिटलाइजेशन का अमल जारी है। इंसानी मुदाखलत कम होने से इदारे में शफाफियत आएगी। हुकूमत और IMF के दरमियान बजट से मुतालिक मुख्तलिफ उमूर पर डेडलॉक बरकरार। वफाकी तरक्याती प्रोग्राम समेत दीगर बजट अहदाफ पर IMF का एतराज़। वज़ीर आज़म ने 500 तरक्याती मनसूबों पर वजारत मनसूबाबंदी से तफसीलात तलब कर ली। वजारत ख़ज़ाना और वजारत मनसूबाबंदी के दरमियान अहदाफ का तयन भी ना हो सका। बजट के लिए सालाना मनसूबाबंदी राब्ता कमेटी का आज बुलाया गया इजलास मुलतवी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का 2 रोज़ा दौरा तुर्किया मुकम्मल। वफ़द के हमरा तेहरान रवाना। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान उनके वफ़द का शुक्रिया। सोशल मीडिया पर पैगाम में कहा कि खुदा हमारे इत्तेहाद, यकजहती और भाईचारे को दायमी बनाए। पाकिस्तान के साथ गहरे तारीखी, इंसानी और सियासी ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इआदा। साहब की रिहाई के लिए वर्कर हमारे सही सवाल उठा रहे हैं और वो बड़े पुरजोश है, उनके जज्बात का हम कदर करते हैं। कोई भी बंदा ये तस्वर नहीं कर सकता कि खान साहब 2 साल जेल में क्यों कर गुजारे, किस तरह बोगस केसेस है उसमें क्यों। पर मैं अपने वर्कर सपोर्टर और सबको कहता हूँ जज्बात को काबू में रखें। खान साहब के लिए हम हर मुमकिन कोशिश करते हैं। बानी PTI की रिहाई के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है बानी PTI ईद से पहले रिहा होंगे। बैरिस्टर जौहर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा कि 2 साल से हमारे लोग बर्दाश्त करते करते थक गए। जजेस भी फैसला लिखते लिखते थक गए हैं। कोशिश कर रहे हैं बानी के केसेस लगें और मेरिट पर फैसले हों। वर्कर्स अपने जज्बात काबू में रखें। उम्मीद है केस फिक्स हो जाएगा। तमाम सियासी जमातों के इत्तेहाद से भारत को मुंह की खानी पड़ी। पीपल्स पार्टी समेत तमाम जमातें अफवाज के शाना बशाना खड़ी हैं। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी की पीपल्स पार्टी अटक के टिकट होल्डर से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा पाकिस्तान है तो तमाम सियासी जमातें हैं। पीपल्स पार्टी ने मुल्क और जमहूरियत की खातिर कुर्बानियां दी। पीपल्स पार्टी अब पंजाब में मुतहरिक और फाल हो गई है। चीन किसी मुल्क को पाकिस्तान की सरहदों या खुद मुख्तारी को पामाल करने की इजाज़त नहीं देगा। पाकिस्तान के दिफा में हर मुमकिन ताउन फराहम किया जाएगा।
سینیٹر فار چائنا اینڈ گلوبلائزیشن کے نائب صدر وکٹر گاؤ نے واضح کر دیا، کہا کہ G10C طیاروں کی کامیابی سے عالمی طاقتیں حیران ہیں۔ بیجنگ کی جانب سے یہ بھی واضح پیغام دیا گیا ہے کہ چین سے پنگا نہ لیا جائے۔ مودی سرکار آپریشن سندور کی تفصیلات چھپا کر ووٹ بٹورنے کے لیے سرگرم۔ بھارتی اخبار دی ایشین ایج نے مودی کی اقتدار پرستی بے نقاب کر دی۔ رپورٹ کے مطابق پہلگام حملے کو جواز بنا کر مودی سرکار نے بی جے پی صدر کے انتخاب کو مؤخر کر دیا۔ بی جے پی کو امید تھی کہ پہلگام حملہ اور آپریشن سندور RSS کو رام کر لیں گے، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ ووٹ بینک کے نام پر بی جے پی کی ترنگا یاترا ریلیوں کا سیاسی مقاصد کے لیے استعمال۔ ملک کے اکثر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، میدانی علاقوں میں شدید گرمی کی لہر برقرار۔ کراچی میں 38 ڈگری کی گرمی، 42 ڈگری کی محسوس۔ شام اور رات میں گلگت بلتستان، کشمیر، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، خطہ پوٹوہار اور شمالی اور جنوبی مشرقی بلوچستان میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے کی توقع۔ مختلف علاقوں میں آندھی اور جھکڑ کے ساتھ بارش کی پیش گوئی۔ ملک بھر میں انسداد پولیو مہم کا آغاز، وزیر صحت مصطفیٰ کمال کی تمام والدین سے تعاون کی اپیل۔ تقریب سے خطاب میں کہا کہ پولیو سے بچاؤ کا واحد طریقہ قطرے پلوانا ہے۔ خاتون اول اور رکن قومی اسمبلی آصفہ بھٹو زرداری بولی، مہم کا مقصد 4 کروڑ 54 لاکھ بچوں کو موذی مرض سے محفوظ بنانا ہے۔ کوئی بچہ اس حفاظتی عمل سے محروم نہ رہ جائے۔ پولیو سے پاک مستقبل کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ یورپی ملک مالٹا کا فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا اعلان۔ مالٹا کے وزیر اعظم رابرٹ ایبیلا نے کہا کہ 20 جون کو ہونے والی اقوام متحدہ کانفرنس کے بعد فلسطینی ریاست کو تسلیم کر لیں گے۔ فلسطین کو ریاست تسلیم کرنا اخلاقی ذمہ داری ہے۔ ذی الحج کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس کل ہوگا۔ اجلاس کی صدارت مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کریں گے۔ زونل اور ڈسٹرکٹ کمیٹیوں کے اجلاس اپنے اپنے مقامات پر بیک وقت منعقد ہوں گے۔ لاہور قلندرز نے تیسری بار PSL کا تاج اپنے سر سجا لیا۔ فائنل میں دلچسپ مقابلے کے بعد کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 6 وکٹوں سے شکست۔ لاہور نے 202 رنز کا ہدف 1 گیند پہلے حاصل کر دیا۔ سکندر رضا کی 7 گیندوں پر 22 رنز کی طوفانی اننگز۔ کوشل پریرا 31 گیندوں پر 62 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ۔ صدر آصف زرداری نے فاتح کپتان کو ٹرافی سے نوازا۔ چیمپئنز کو عزت کے ساتھ 14 کروڑ کا انعام بھی ملا۔ PSL بینک کے فائنل پر قذافی اسٹیڈیم لاہور میں رنگا رنگ تقریب۔ پاک بحریہ کے بہادر سپوتوں کو زبردست خراج تحسین پیش۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کی خصوصی شرکت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر خزانہ اور امریکی ناظم الامور بھی موجود تھے۔ اسٹیڈیم پاکستان زندہ باد اور پاک بحریہ زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ ابرار الحق کی شاندار پرفارمنس پر شائقین جھوم اٹھے۔ آتش بازی سے آسمان جگمگا اٹھا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی PSL 10 میں کامیابی پر لاہور قلندرز کو مبارکباد۔ ایونٹ کی کامیاب انعقاد پر چیئرمین PCB محسن نقوی اور انتظامیہ کو شاباش۔ محسن نقوی نے کہا کہ PSL کے کامیاب اختتام پر اللہ تعالیٰ کے حضور سربا سجود ہیں۔ یہ سب پاک آرمی، رینجرز، پولیس انتظامیہ کی انتھک محنت کا نتیجہ ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر، ایئر چیف ظہیر احمد بابر، نیول چیف نوید اشرف سے اظہار تشکر۔ جنگ کے بعد کھیل کے میدان میں بھی پاکستان کے ہاتھوں بھارت کو شکست۔ اردن میں منعقدہ ایشیائی جوجستو چیمپئن شپ میں بانو کوثر بٹ کی تاریخی فتح۔ بانو بٹ نے بھارت کی رچا شرما کو دھول چٹا دی۔ ایونٹ میں متعدد کانسی کے تمغے بھی پاکستان کے نام۔
T20 सीरीज के लिए बांग्लादेश क्रिकेट टीम स्क्वाड का दूसरा दस्ता भी पाकिस्तान पहुंच गया। 4 रुकनी ग्रुप की लाहौर आमद। दोनों टीमों की प्रैक्टिस कल शेड्यूल। 3 T20 मैचेस की सीरीज का आगाज 28 मई से होगा। और कोपैमा नाइला कियानी की दुनिया की तीसरी बुलंद तरीन चोटी सर करने की वीडियो जारी। नाइला कियानी ने भारतीय रियासत सिक्किम से जुड़ी चोटी पर पाकिस्तान का परचम बुलंद किया। नाइला कियानी ने समिट के लिए खुसूसी तौर पर सब्ज रंग का सूट बनवाया था।